ई कॉमर्स वर्चुअल असिस्टेंट लेक्चर सीरीज़ का ये पहला लेक्चर है। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि वर्चुअल असिस्टेंट होता क्या है, इंट्रोडक्शन करेंगे और फिर देखेंगे कि वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे काम करने के लिए शुरुआत कैसे की जाए। सबसे पहले ई कॉमर्स को देखते हैं। ई कॉमर्स या इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स इंटरनेट बेस्ड शॉपिंग पे मुश्तमिल है। इंटरनेट पे लोग चीज़ों की बाइंग एंड सेलिंग के लिए अपने ऑनलाइन स्टोर्स बनाते हैं और उन ऑनलाइन स्टोर्स पे अपनी प्रोडक्ट्स को लिस्ट करते हैं ताकि ख़रीदार सोशल मीडिया या सर्च इंजन्स के थ्रू उन प्रोडक्ट्स को देखते हुए वहाँ से ख़रीदारी कर सकें। अब उन प्रोडक्ट्स को जो इंटरनेट पे ऑनलाइन स्टोर्स ऑनर्स ने लगाई होती हैं, वहाँ मिलियंस और बिलियंस पे लोग जो हैं इनकी तादाद एक वक्त में देख सकती है। यानी आप अपने बिज़नेस को बढ़ाने के लिए ई कॉमर्स का सहारा लेते हुए बहुत बड़ी तादाद में लोगों तक अपनी प्रोडक्ट्स पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा रिसेंटली कोविड के दौरान ई कॉमर्स इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला क्योंकि लोगों का रुझान ऑनलाइन ख़रीदारी की तरफ बहुत बढ़ गया था और इसके साथ साथ डिजिटल इकॉनमी इट्सेल्फ चूँकि बहुत तेज़ है, तो ई कॉमर्स इसके साथ साथ लोग इस डिजिटल इकॉनमी के फास्ट और एफिशिएंट होने का फ़ायदा उठाते हुए ई कॉमर्स एक्टिविटी में आते हैं। अब ई कॉमर्स एक्टिविटी बढ़ने से ई कॉमर्स एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही है। यानी ई कॉमर्स की फ़ील्ड में आने वाले लोग और जो लोग ई कॉमर्स फील्ड से वाबस्ता हैं उनकी तादाद जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और अगर हम पिछले 3 दहाइयों का डेटा देखें तो तकरीबन आप देखें कि डबल और उससे भी ज़्यादा जो ग्रोथ है वो इस सेक्टर में ख़ुसूसी तौर पे देखी गई है। तो इन द फ्यूचर इस चीज़ को देख सकते हैं कि ई कॉमर्स की एक्टिविटी के इंक्रीज़ होने से जो एम्प्लॉयमेंट ट्रेंड्स हैं वो भी इसमें बढ़ते जाएंगे। अब चूँकि शॉप ऑनर्स जो हैं वो अपने फ़िज़िकल शॉप्स को डिजिटल और ऑनलाइन शॉप्स में और ई कॉमर्स शॉप्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो कन्वर्ट करते हुए उन्हें सर्विसेज चाहिए होती हैं उन लोगों की कि जो इस काम में उनकी हेल्प कर सकें और उनके ऑनलाइन स्टोर को मैनेज कर सकें। यहाँ वर्चुअल असिस्टेंट का रोल सामने आता है। वर्चुअल असिस्टेंट होता क्या है? वर्चुअल से मुराद किसी शख्स का गायबाना तौर पे किसी जगह काम करना। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई कंपनी काम करवाना चाहती है तो उसको नॉर्मली जिस तरह अमूमन दफ्तर में लोग जाते हैं और वहाँ जाके बाकायदा तौर पे काम सर अंजाम देते हैं, उनकी एक टाइमिंग होती है, उस टाइम को उन्होंने फॉलो करना होता है, वहाँ पहुँचना होता है। तो वर्चुअल असिस्टेंट का मतलब है कि आप घर बैठे या रिमोटली या घर से बाहर या किसी भी जगह पे अपने टास्क जो हैं जो भी आपको असाइन किए जाएं ऑनलाइन वो कर सकते हैं। तो रिमोटली जब आप किसी को असिस्ट कर रहे हो किसी के काम में तो उसको वर्चुअली असिस्ट करना कहते हैं और इसी शोबे को वर्चुअल असिस्टेंट भी कहा जाता है। इसमें बहुत सी सर्विसेज फराहम की जा सकती हैं। मसलन आप रिमोटली किसी को पढ़ा सकते हैं, कोई मैनेजमेंट की कोई टास्क असाइन किया जा सकता है वो आप कर सकते हैं। आप अकाउंटिंग, फाइनेंस, डिज़ाइनिंग, डेवलपमेंट, ये सब वो डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ हैं जो आपको वर्चुअली असिस्ट करने के लिए प्लेटफॉर्म्स फराहम करती हैं। और इसके अलावा मेडिकल प्रैक्टिस भी वर्चुअली दी जा सकती है। आजकल डॉक्टर जो हैं वो प्रिस्क्रिप्शंस और दवाइयाँ जो हैं वो वर्चुअली देते हैं, जिसमें लोग स्पेशलिस्ट को उनकी हेल्प लेने के लिए वहाँ उन्हें हॉस्पिटल या वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं होती। ओवर द कॉल, ओवर द फ़ोन और ओवर द इंटरनेट ये सब चीज़ें फराहम की जा रही हैं। तो इस तरह से वर्चुअली आप मुख्तलिफ़ एरियाज़ में अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। ई कॉमर्स वर्चुअल असिस्टेंट से मुराद एक ऐसा VA या ऐसा वर्चुअल असिस्टेंट है जो ई कॉमर्स डोमेन में ऑनलाइन स्टोर ऑनर्स को अपनी सर्विसेज देता है। अब वो किस किस्म की सर्विसेज हो सकती हैं? उसमें स्टोर मैनेजमेंट हो सकती है, जो इन्वेंट्री आ रही है उसकी देखभाल हो सकती है, जो प्रोडक्ट्स उस स्टोर पे लगनी हैं उनकी लिस्टिंग हो सकती हैं और कस्टमर को सपोर्ट देने से हवाले से चीज़ें हो सकती हैं।
تو یہ سب چیزیں اور اس کے علاوہ ڈیزائننگ، ڈیولپمنٹ، یہ سب وہ کام ہیں کہ جو ایک ای کامرس اسٹور کو یا آن لائن شاپنگ اسٹور کو چاہیے ہوتے ہیں، اور وہ سروسز آپ گھر بیٹھے ایک اسکل کے ذریعے اسکل حاصل کر کے کسی پلیٹ فارم، کسی ای کامرس یا فری لانسنگ پلیٹ فارم کے ذریعے وہ سروسز دے سکتے ہیں۔ اب ورچوئل اسسٹنٹ بننا کیوں چاہیے، اس کو بننے کے فوائد کیا ہیں؟ اس میں سب سے پہلی جو خوبی ہے وہ یہ کہ ورچوئل اسسٹنٹ بننا بہت ایزی ہے۔ آپ آسانی سے فری لانسنگ پلیٹ فارم یا کسی اور ریفرنس کو دیکھتے ہوئے آپ وی اے کی سروسز جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ آپ فیس بک کے اوپر بہت سے گروپس بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ آپ جا کے کانٹیکٹ کرتے ہیں، اور آپ کے پاس اگر اسکل ہے تو آپ اپنی سروس کو کیش کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیویژولز اور کمپنیز، یعنی عام ایک اکیلا شخص اور اگر کوئی کمپنی ہے تو وہ بھی اپنی ای کام ایز اے وی اے سروسز جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ آپ اپنی سروسز جو ہیں وہ کسی ایک شخص کو بھی دے سکتے ہیں، اور کوئی کمپنی بھی آپ سے سروسز جو ہے وہ لے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ ایز اے وی اے پروجیکٹ بیسڈ بھی کام کر سکتے ہیں، اور ریگولر ٹاسک بھی آپ کو مل سکتے ہیں۔ پروجیکٹ بیسڈ کام ایسے کام ہوتے ہیں جس میں آپ نے جو ٹاسک اسائن کیا ہوتا ہے اس کی ایک مخصوص ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، ایک لمٹ ہوتی ہے، وہ آپ پورا کریں تو آپ کا ٹاسک کمپلیٹ ہو جاتا ہے، آپ کو پیمنٹ مل جاتی ہے۔ اور ریگولر جاب میں آپ کسی انڈیویژول کے ساتھ، کسی ایک شخص کے ساتھ یا کمپنی کے ساتھ ریموٹلی کام کرتے ہیں، اور ریگولر بیس پہ ان کو سروسز اپنی دیتے ہیں، اور آپ کی جیسے ایک باقاعدہ کسی کمپنی کے ساتھ جاب کر رہے ہوں ویسے آپ جاب کرتے ہیں۔ تو ریگولر بیس پہ لوگ جاب کرنا، ریموٹلی جاب کرنا، اس کو پریفر کرتے ہیں کیونکہ یہ ایک اسٹیبل سورس آف انکم بھی ہوتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ کام کر رہے ہیں تو آپ چونکہ آپ کو دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ گھر بیٹھے اپنی فیملی کو زیادہ ٹائم دیتے ہوئے اپنا سارے کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی اسکل اچھی ہے، ایکسپیرینسڈ ہیں، تو آپ اپنی اسکل کے حساب سے کلائنٹ کو چارج بھی کر سکتے ہیں، یعنی آپ خود اپنے ریٹس جو ہیں وہ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں۔ پھر آپ کے پاس ٹائم ہوگا کہ جس میں آپ اپنی اسکل کو امپروو بھی کر سکیں، اور امپروو کر کے مزید اپنی ارننگ کو بہتر بنا سکیں۔ اب ای کامرس ڈومین کے اندر اگر آپ ورچوئل اسسٹنٹ بننا چاہتے ہیں تو کیا چیزیں ہیں کہ جنہیں آپ کو سیکھنا لازمی ہے؟ یہ وہ بیسک ریکوائرمنٹس ہیں جو آپ کو ایٹ لیسٹ آنی چاہیے۔ اس میں ڈیفینیٹلی آپ نے اگر انٹرنیٹ بیسڈ جاب کرنی ہے تو آپ کو کمپیوٹر کا نالج ہونا لازمی ہے۔ پھر آپ کو بنیادی جو اسپریڈ شیٹس اور ورڈ پروسیسنگ کے سافٹ ویئر ہیں ان کا نالج ہونا چاہیے، وہ کیسے کام کرتے ہیں ان پہ کام آنا چاہیے، اور آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ٹولز کی نو ہو ہونی چاہیے کہ وہ کیسے ای کامرس ڈومین میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں جس کے ساتھ ساتھ آپ کو پھر اس چیز میں ہیلپ ملتی ہے کہ ای کامرس ڈومین میں کام کرنے کے بہت سے راستے ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، بہت سی ڈومینز ہیں کہ جن میں آپ ماسٹر بن کے اور اپنی سروسز دے سکتے ہیں۔ پھر آپ کو یہ سیکھنا پڑتا ہے کہ آن لائن اسٹور کو مینیج کیسے کیا جائے، ٹربل شوٹنگ کیسے کی جائے، اور کس طرح سے آن لائن ایڈورٹائزنگ کے ذریعے پروڈکٹس کی پروموشن کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بہتر ہے کہ آپ کو سوشل میڈیا اور ایس سی او کی جو بیسک ریکوائرمنٹس ہیں اور نیڈز ہیں اور جو ٹولز ہیں ان کا آئیڈیا ہو، کیونکہ ای کامرس ڈومین میں کمپٹیشن زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمیں پروموشن اور رینکنگ اور پروڈکٹ کی ایڈورٹیزمنٹ کرنا ہوتی ہے، جس کے لیے ان ٹولز کی جو کہ پیڈ ٹولز بھی ہیں اور اسکل بیسڈ ٹولز ہیں کہ جن کے استعمال سے ہمیں ای کامرس اسٹور کو اس میں موجود پروڈکٹس کو رینک کرنا ہوتا ہے اور ان کی ویزیبلٹی بڑھانی ہوتی ہے، تاکہ جنہیں آپ اپنی ورچوئل اسسٹنٹ کی سروسز دے رہے ہیں ان کو ڈیفینیٹلی پروفٹس اور ان کے KPIs جو ہیں وہ میٹ ہو سکیں۔